अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट हकीम मुमताज़ मुग़ल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा नुस्खा बताने जा रहा हूं कि जिसका इस्तेमाल आप मुख्तलिफ़ अमराज़ में कर सकते हैं। यानी एक ही दवा मुख्तलिफ़ अमराज़ में कामिल तौर पर अपना असर दिखाएगी। देसी यूनानी नुस्खों को बनाने में चूँकि मेहनत बहुत ज़्यादा करना पड़ती है, इसलिए ये नुस्खा उन हुक्मा और आम लोगों के लिए बहुत महबूब नज़र होगा कि जिनके पास वक्त की किल्लत होती है, क्योंकि आप इसे मुख्तलिफ़ अमराज़ में इस्तेमाल करवा कर 100% रिज़ल्ट ले सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेरे YouTube चैनल मुग़ल हेल्थ केयर को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी घंटी को दबा लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, गंदम से तो आप बाखूबी वाकिफ़ होंगे और ये तकरीबन इसकी रोटी हर घर में ही खाई जाती है और शायद आपने गंदम के खेत भी देखे हों। अप्रैल मई के महीनों में गंदम की फसल की कटाई होती है। दोस्तों, आज का नुस्खा भी गंदम से तैयार होगा। आपने इस नुस्खा को बनाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी गंदम के पौधों की। आपने सिंपल ये करना है कि गंदम के पौधों से दानों को अलग कर लेना है और बाकी जो पौधे बचेंगे उनको किसी सेफ जगह पे जाकर, जहाँ पर हवा का गुज़र ज़्यादा ना हो, वहाँ पर आग लगा देनी है। और जब तमाम पौधे जल कर राख हो जाएंगे तो उस राख को आपने संभाल लेना है। फ़र्ज़ करें आपके पास 1 किलो राख इकट्ठा होती है, तो आप उसको एक बर्तन में डालकर 4 लीटर पानी उसके अंदर डाल दें और अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद 24 घंटे के लिए आपने उसको रख देना है। 24 घंटे के बाद जब मैला हिस्सा बर्तन में तय नशीन हो जाएगा तो ऊपर से पानी को निथार लेना है। फिर किसी कपड़े से इस पानी को छान कर किसी दूसरे बर्तन में डालकर आग पर चढ़ाना है और पानी को बॉयल होने देना है। जब सारा पानी खुश्क हो जाएगा तो बर्तन के अंदर सफ़ेद रंग का नमक बच जाएगा। इसको खुरच कर इकट्ठा कर लें। ये नमक गंदम का खार कहलाता है। इसको बारीक पीस कर कपड़े से छान कर किसी शीशे में संभाल लें। बस दोस्तों, आपका नुस्खा तैयार है। इसी तरह जंगली कासनी का नमक निकालने की वीडियो मैं पहले पेश कर चुका हूँ, जो जंगली कासनी का खार कहलाएगा, जो कि हेपेटाइटिस सी का मुकम्मल तोड़ है। दोस्तों, बात हो रही थी गंदम के खार की। गंदम का खार बहुत सी बीमारियों में तीर बहदफ साबित होता है, जैसा कि बवासीर, जो कि एक अज़ियतनाक मर्ज़ है। बवासीर को दूर करने के लिए 1 ग्राम गंदम का खार सुबह और शाम पानी के साथ खाने से खूनी बवासीर दूर हो जाती है। इसके साथ अगर गंदम के खार को 2 चंद मक्खन में डालकर खल करके बवासीर के मसों पर लगाएं तो बहुत फ़ायदा होता है और जलन को फौरी तौर पर आराम आ जाता है। बाज़ औक़ात कुछ गलत चीज़ खाने से पेट के अंदर उफारा सी कैफियत पैदा हो जाती है। उफारा दूर करने के लिए गंदम का खार 1 ग्राम गर्म पानी के साथ खाने से उफारा फ़ौरन दूर हो जाता है। जिगर की कमज़ोरी के लिए 1 ग्राम गंदम का खार सुबह के वक्त गाय की छाछ और शाम को पानी के साथ खिलाना तिल्ली और ज़ोफ़े जिगर में बहुत मुफीद है। दोस्तों, गंदम का खार गुर्दे और मिसाना की पथरी के लिए बहुत मुफीद है। कैल्शियम की पथरी के अलावा हर किस्म की पथरी के लिए गंदम का खार सुबह शाम 1 ग्राम पानी के साथ खिलाने से पथरी टूट कर निकल जाती है। दम्मा एक नहायत ही तकलीफ़ देह मर्ज़ है, जो कि जिसके बारे में कहा जाता है कि ये सांस के साथ जाता है, लेकिन गंदम का खार दम्मा में बहुत मुफीद है। दम्मा अगर बलगमी हो तो गर्म पानी के साथ, और अगर सौदावी दम्मा हो तो ताज़ा पानी के साथ 1 ग्राम सुबह शाम खिलाना दम्मा को दूर करता है। निज़ाम की ख़राबी की वजह से पेट में कीड़े भी पड़ सकते हैं। अगर पेट में कीड़ों का मसला हो तो 1 ग्राम गंदम का खार सुबह के वक्त गाय की छाछ
اور شام کے وقت تازہ پانی کے ساتھ کھلانے سے پیٹ کے ہر قسم کے کیڑے دور ہو جاتے ہیں۔ فیمیل میں بعض اوقات ایک بیماری باوگولا سی بن جاتی ہے۔ باوگولا کے لیے 1 گرام گندم کا کھار صبح و شام پانی کے ساتھ کھلانے سے باوگولا دور ہو جاتا ہے۔ سضاق مردوں کی ایک نہایت ہی موذی مرض ہے، اگرچہ عورتوں کو بھی ہوتا ہے، مگر عورتوں کی نسبت مردوں میں اس کی ریشو بہت زیادہ ہے۔ سضاق کو دور کرنے کے لیے 1 ماشا گندم کا کھار صبح و شام گرم پانی کے ساتھ کھلانے سے سضاق دور ہو جاتا ہے۔ اسی طرح استعمال کرنے سے رکا ہوا پیشاب بھی کھل کر آنے لگتا ہے۔ دوستو، کھانسی کے لیے گندم کا کھار 1 حصہ، دیسی گڑ 2 حصہ، دونوں کو ایک جان کر کے 1 گرام کی گولیاں بنا لیں۔ 1 گولی دن میں 2-3 بار منہ میں رکھ کر چوسنے سے کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ بدہضمی کے لیے گندم کا کھار 1 حصہ، زنجبیل یعنی سونٹ 2 حصہ، دونوں کو باریک پیس کر کپڑے سے چھان کر ان میں سے 1 ماشا دن میں 3-4 مرتبہ کسی قدر گرم پانی کے ساتھ کھلائیں۔ اس سے بدہضمی دور ہو جاتی ہے۔ اگر پیچس ہو اور اس میں خون آتا ہو یا آؤں آتی ہوں تو بھی اسی طرح استعمال کرنے سے مکمل فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ آنکھوں کی سرخی دور کرنے کے لیے عرق گلاب 2 تولہ، گندم کا کھار 2 رتی حل کر کے رکھیں۔ دن میں 2-3 بار اس کے 2 قطرے آنکھوں میں ڈالنا دکھتی آنکھوں کو اچھا کرتا ہے۔ اس سے ورم، کھجلی، درد اور سرخی وغیرہ بہت جلد دور ہو جاتی ہے۔ گندم کا کھار 1 حصہ، سیاہ سرما 5 حصے، دونوں کو 1 ہفتے تک لیموں کے رس میں کھل کریں۔ خشک ہونے پر صبح و شام اس کو آنکھوں میں لگانے سے نظر کی کمزوری بھی دور ہو جاتی ہے۔ دوستو، دانتوں کی صحت کے لیے گندم کا کھار اور ترفلا یعنی آملہ، بھیڑا، ہریڑ، چاروں چیزیں برابر وزن لے کر باریک پیس کر کپڑے سے چھان کر اس کو بطور منجن صبح و شام انگلی کے ساتھ دانتوں اور مسوڑوں پر استعمال کریں اور 10 منٹ بعد نیم گرم پانی سے کلی کر لیں۔ اس سے دانتوں کا میلا پن، منہ کی بدبو، زبان کے چھالے، مسوڑے سے خون آنا، ان کا پھولنا یا پیپ وغیرہ ساری تکالیف دور ہو جائیں گی۔ بدن کی خارش کے لیے گندم کا کھار 1 حصہ، سرسوں کا تیل 8 حصے، دونوں کو کھل کر کے جسم پر مالش کریں۔ 1 گھنٹہ کے بعد صاف کر لیں، اس سے کھجلی دور ہو جائے گی۔ اس طرح کا استعمال موسم گرما میں گرمی دانے نکلنے میں بھی بہت مفید ہے۔ دوستوں، جسم کی دردوں کے لیے گندم کا کھار اور نوشادر پیس کر رکھیں۔ گرم دودھ کے ساتھ 4 رتی کھلانے سے جسم کے کسی حصہ میں بھی درد ہو فوراً آرام آ جاتا ہے۔ اسی طرح ملیریا یا موسمی بخار میں 1 ماشا گندم کا کھار یعنی 1 گرام گندم کا کھار پانی کے ساتھ کھلائیں۔ اس سے پسینہ آ کر چڑھا ہوا بخار فوراً اتر جاتا ہے۔ گندم کے کھار کو بطور دوا ہی کبھی کبھی استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ اس کا لگاتار استعمال مردوں کی قوت مردانگی اور عورتوں میں چھاتیوں کو کمزور کر دیتا ہے۔ دوستوں، آپ اس ایک دوا سے بہت سارے فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کا بنانا کوئی مشکل امر نہیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ دوستوں، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔